अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान। आज 22 अगस्त है, दिन है जुमेरात का, और मैं आपके लिए दुआ गो हूं अल्लाह ताला आपको अपनी हिफाजत में रखे और आपके लिए आसानियां पैदा करे। दोस्तों, जब बात आती है अपने घर की, अपने अजीज़ों की, अपने प्यारों की जान किसी को ख़तरे में नज़र आती है तो फिर उसे एहसास होता है कि उसने कितने लोगों का खून किया है, कितने नाहक लोगों को, औरतों को, बच्चों को शहीद किया है। जी हाँ, इस वक्त बात हो रही है नेतन्याहू के बेटे की, जो कि अमेरिका में मुकीम है। याद रहे कि नेतन्याहू का बेटा जब से जंग शुरू हुई है गजा की, तब से लेकर अब तक अमेरिका के शहर मियामी में एक लग्जरियस अपार्टमेंट में मौजूद है और वहां पर अय्याशी कर रहा है। उसने वापस मुड़कर नहीं देखा कि इसराइल के अंदर क्या हो रहा है, गजा के अंदर क्या हो रहा है। लेकिन इस वक्त जब उसकी जान को खतरा महसूस हुआ है तो उसकी हालत देखने वाली थी। आपको मुकम्मल स्टोरी बताऊंगा। पुलिस ने उसकी बिल्डिंग को, जहां पर वो रहाइश पजीर था, उसको चारों तरफ से घेर लिया। ये मुकम्मल स्टोरी आपको बताऊंगा। किसने हमला किया, सबसे ज्यादा शक किस पर जा रहा है, हमास या ईरान? क्योंकि ईरान ने इस्माइल हानिया के कत्ल का ऐसा बदला लेने का ऐलान किया है जिसमें वो कहते हैं कि बिल्कुल हम एक अलग तरीके से लेंगे, ऐसी जगह पर हिट करेंगे जहां पर किसी ने सोचा भी नहीं होगा। तो इस वक्त ये तमाम की तमाम डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा। वहीं पर आपके साथ मैं सबसे पहले एक वीडियो शेयर करूंगा। इस वीडियो में अमेरिका का MQ-9 रीपर ड्रोन $36 लाख इसकी कीमत है और ये हत्थे चढ़ गया है यमन के हौथियों के। यमन के हौथियों ने इसको मार गिराया है रेड सी के कोस्ट पर। अब यूं समझिए इसकी लाश पड़ी है और वहां पर यमन के हौथी इसको देखकर सेलिब्रेट कर रहे हैं। और एक अरब मुल्क की कहानी जिसने इसराइल से आंखें फेर ली हैं, ये तमाम की तमाम डिटेल्स शामिल की जाएंगी। अरब मुल्क की कहानी मैंने पिछले व्लॉग में शेयर करनी थी, लेकिन बावजूद के वक्त की कमी और उस पर एक आपसे दरख्वास्त भी करनी है। जो लास्ट वीडियो है उसके ऊपर थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन लगी है क्योंकि उसमें कुछ खबरें इस तरह की थी जो कि इन लोगों को पसंद नहीं है। आपसे दरख्वास्त ये करनी है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। आपके लाइक करने से चीज़ें बेहतर होंगी, वीडियो जो है वो ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकेगी। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको इस तरह की अपडेटेड और लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मिलती रहे। बात शुरू करते हैं। सबसे पहले यमन के हौथियों ने एक जो MQ-9 रीपर ड्रोन पकड़ा है उसकी ज़रा पहले वीडियो देखिएगा। जी, आपने ये वीडियो देखी। ये छठा ड्रोन है यमन के हौथियों ने जो मार गिराया है और इस एक ड्रोन की कीमत $36 मिलियन है। और इसको पेंटागन ने बाकायदा से तस्लीम भी किया है कि हमारा MQ-9 रीपर यमन के हौथियों ने मार गिराया है। साथ ही साथ आपको बता दें कि अदन के साहिल से 57 नॉटिकल माइल एक और जहाज यमन के हौथियों ने उसको शिकार कर लिया है। इस जहाज पर भी हमले किए गए और इस जहाज को भी मलिया मेड कर दिया गया। आखिरी खबरें आने तक इस जहाज के अंदर आग लगी हुई है, आग भड़क उठी है। और वहीं पर आपको बताऊंगा कि एक अरब मुल्क जिसने पिछली दफा इसराइल की बहुत मदद की थी, बड़े बढ़ चढ़कर उसके ऊपर जो हमले हो रहे थे इसराइल के ऊपर उनको रोकने में मदद की थी, इस दफा इस मुल्क ने आंखें फेर ली हैं। तुर्की के बाद ये एक और इत्तेहादी है जो कि अमेरिका के हाथों से इस वक्त फिसल रहा है। उसने बयानात इस तरह के दिए हैं जो कि मुकम्मल तौर पर इसराइल के मुखालिफ हैं और ये अमेरिका का एक अहम तरीन अरब इत्तेहादी है। और इसमें अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ईरान का हमला बहुत करीब है और ईरान का हमला जो जो करीब आता जा रहा है तो आप यूँ समझिए कि जो इसराइल की एक हिफाजती शील्ड है, हिफाजती दीवार है, उसमें एक दरार पैदा हो गई है और इस दरार को मजीद गहरा कर रहा है ईरान। इस मुल्क ने इसराइल को एक वाज़े तौर पर वार्निंग जारी कर दी है ईरान जंग के हवाले से। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं जॉर्डन की। किसी ने वहमो गुमान में भी नहीं सोचा होगा कि जॉर्डन भी ऐसा कर सकता है, जॉर्डन भी इसराइल के खिलाफ जा सकता है। बिकॉज जॉर्डन इज लाइक महमूद अब्बास जो कि इसराइल का पपिट है। बिल्कुल जॉर्डन के शाह अब्दुल्ला के बारे में भी यही ख्याल था, लेकिन जॉर्डन के शाह अब्दुल्ला ने तनकीद करते हुए इसराइल के ऊपर मुकम्मल तौर पर वो बरस पड़े और कहा कि इसराइल की पॉलिसियां जो हैं ये सख्त तरीन पूरे खित्ते को जंग की लपेट में लेने वाली हैं। मिडल ईस्ट खतरे में है। शाह अब्दुल्ला ने मजीद ये भी कहा कि वेस्ट बैंक और गजा के लोगों को जो बेघर किया जा रहा है ये भी गलत है। इसराइल की ये तमाम तर पॉलिसियां गलत हैं। खित्ते की सलामती की कीमत पर रीजनल वार की तरफ हरगिज नहीं जाने देंगे।
پوری دنیا سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ اس جنگ کو ختم کروایا جائے تاکہ ایک ریجنل جنگ شروع نہ ہو جائے۔ تو شاہ عبداللہ کے بارے میں اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا شاہ عبداللہ نے یہ باتیں جو کہی ہیں کیا اس پر عمل بھی کریں گے، یا پھر جب ونس اگین جب ایران کو ضرورت پڑے گی، جب ایران حملہ کرے گا، تو کیا شاہ عبداللہ جو ہے وہ جارڈن میں ایران کی جو میزائل ہیں، ایران کے جو ڈرونز ہیں، ان کے سامنے ونس اگین دیوار بن کر کھڑا ہو جائے گا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب بات کرتے ہیں نیتن یاہو کے بیٹے کی۔ نیتن یاہو کا بیٹا جس کا نام ہے یائر نیتن، یہ تصویر دیکھ رہے ہیں آپ اس کی سامنے، ایک لگژری اپارٹمنٹ میں میامی کے اندر رہائش پذیر ہے، اور 7 اکتوبر سے لے کر اب تک وہ وہیں پر ٹکا ہوا ہے، ایک لگژری وہاں پر عیاشی کر رہا ہے، عیاشی کی زندگی گزار رہا ہے۔ اور وہیں پر جس طرح اسرائیل کے فوجیوں کی حالت ہے، اسرائیل کے فوجیوں کی حالت بے شک وہ جنگ کے اندر ہیں، اور ان میں سے کئی جو ہیں وہ انتہائی سخت دل بھی ہیں، لیکن ان کی حالت بہت پتلی ہے۔ کل میں نے آپ کو ایک ویڈیو بھی دکھائی تھی، ایک آڈیو آپ کو سنوائی تھی۔ نیتن یاہو کے بیٹے کو سب سے زیادہ خطرہ اس وقت ایران سے ہے، کیونکہ ایران اسماعیل ہانیہ کے قتل کا بدلہ لینا چاہتا ہے۔ پولیس کو اطلاع ملتی ہے کہ نیتن یاہو کے بیٹے کے گھر کے باہر بم پڑا ہوا ہے، کوئی مشکوک چیز ہے۔ پولیس آ جاتی ہے وہاں پر اور گھیرا ڈال لیتی ہے، تمام رہائشیوں کو گھر کے اندر رہنے کے لیے کہا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ بالکل کھڑکیوں کے قریب بھی نہ آئیں، کھڑکیوں سے بھی نہ جھانکیں۔ یائر نیتن جو کہ نیتن یاہو کا بیٹا ہے، وہ اس وقت وہاں پر اس بلڈنگ کے اندر موجود نہیں تھا۔ واٹس ایپ گروپ جو کہ ان تمام رہائشیوں کو، اس جگہ پر جتنے بھی رہائشی ہیں ان کا ایک واٹس ایپ گروپ بھی تھا، وہاں پر یہ اس گروپ میں وہ خبروں سے بھر گیا کہ نیتن یاہو کے بیٹے کے گھر کے باہر بم ملا ہے۔ پولیس نے وہاں پر اس مشکوک چیز کو اپنے قبضے میں لے لیا، اور 3 گھنٹے مزید وہاں پر سرچ ہوتی رہی، اور اس مشکوک چیز کے بارے میں ابھی تک کوئی انفارمیشن نہیں ہے، نہ ہی کوئی چیز لیک کی گئی ہے کہ اس کے اندر کیا تھا، کیا چیز تھی، کیا واقعتاً وہ اس کے اندر کوئی بم تھا یا پھر کوئی اور چیز تھی جس پر صرف شکوک و شبہات کا اظہار کیا گیا۔ پولیس کی طرف سے اس مشکوک چیز کو چھپانا مزید شکوک و شبہات کو جنم دے رہا ہے کہ کیا واقعتاً ایران اتنا قریب پہنچ گیا ہے نیتن یاہو کے بیٹے کے۔ اور جو وہاں پر رہائشی ہیں، جو ارد گرد کے رہائشی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ نیتن یاہو کے بیٹے کی حالت انتہائی پتلی تھی، وہ بہت گھبرایا ہوا تھا اور اس کی حالت قابل رحم لگ رہی تھی۔ پولیس نے 3 گھنٹے کی سرچ کے بعد تمام رہائشیوں کو اجازت دے دی کہ وہ اپنی بلڈنگ میں جا سکتے ہیں، بلڈنگ کلیئر ہے۔ اور ایران نے اپنا ایک اور ہتھیار جو کہ صرف اس کی ایک جھلک دکھائی ہے، مکمل طور پر اس کو ریویل نہیں کیا۔ یہ ہتھیار کیا ہے؟ یہ ہے ڈرون شپس۔ جی ہاں، ایران نے ڈرون شپس بتایا ہے کہ اس کے پاس ڈرون شپس بھی موجود ہیں، اور سینکڑوں کی تعداد میں ہے۔ یہ ڈرون شپس جو ہیں یہ اتنا خطرناک ہتھیار ہے کہ یہ جو دشمن کے جہاز جو بھی ایران کی ٹیریٹری میں گھسیں گے، یہ وہاں پر اس کے اوپر ڈرون حملہ کر دیں گے، اور اس کے بارے میں مزید تفصیل نہیں بتائی گئی۔ اور وہیں پر آپ کو بتا دیں کہ حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ مزید شدت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ اسرائیل نے لبنان کے کافی سارے علاقوں کو نشانہ بنایا، اور جواب میں حزب اللہ نے اتنے شدید اور گھاتک حملے کیے کہ اسرائیل کو اس کا چھٹی کا دودھ یاد دلا دیا۔ اسرائیل نے لبنان کے اندر خیام سٹی، کفر قلعہ ٹاؤن، کفر شبہ ٹاؤن، محائبب، رمیہ ٹاؤن، اور اس کے علاوہ ٹوٹل 9 یا 10 جگہیں ایسی ہیں جہاں پر حملہ کیا اسرائیل نے۔ لیکن جواب میں حزب اللہ نے اسرائیل کی برینڈ بیرکس کو ہیوی آرٹلری کے ساتھ نشانہ بنایا، اور وہاں پر جو بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر اس کے بعد جو ہیلی کاپٹرز ہیں وہ لینڈ ہوتے ہیں اور وہاں سے لاشوں کو اور زخمیوں کو ڈھونے میں لگ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ قریات شمونہ پر ڈرونز کے ساتھ حملہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور سائٹ جو کہ سرویلنس کا کام کرتی ہے اسرائیل کے لیے، اس کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ وہاں پر جو جاسوسی کے آلات ہیں، جاسوسی کا اکوپمنٹ ہے، اس کو تباہ کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ جل العرام، یہ ایک اور سائٹ ہے، یہاں پر بھی جاسوسی، یہ سائٹ بھی سرویلنس کا کام کرتی ہے، یہاں پر بھی ڈرون کے ساتھ حملہ کیا گیا اور بہت بھاری نقصان پہنچایا۔ اور ایران کے اندر کی خبر یہ ہے کہ ایران کے اندر جو ایلیٹ ہے، جو ہائر مینجمنٹ ہے، جو سینئر آفیشلز ہیں، ان کی سوچ میں ایک تبدیلی آتی جا رہی ہے۔ ان کی سوچ اب یہ ہو گئی ہے کہ وہ اپنی جو پالیسی ہے ایران کی، نو نیوکلیر ویپن پالیسی، اس کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ایران کی جو نو نیوکلیر ویپن پالیسی ہے اس کو تبدیل کر دیا جائے، اور اس کی جگہ پر جو نیوکلیر ویپن پالیسی ہے، یعنی ایران اب ایٹمی ہتھیار رکھنا شروع کر دے، ایران اب ایٹمی ہتھیار بنانا شروع کر دے، کیونکہ ایران کی سالمیت خطرے میں ہے۔ اور اگر رشیا اور یوکرائن جنگ کی بات کی جائے تو رشیا اور یوکرائن جنگ
शिद्दत इख्तियार करती जा रही है और इस वक्त शदीद मुश्किल तरीन हालात चल रहे हैं। यूक्रेन ने कुर्स्क डिवीजन पर हमला करके बहुत बड़ी गलती की है। रशिया ने यूक्रेन के एक जो फाइटर जेट है, जो कि Su-27 फाइटर जेट है, वो उसमें उसको तबाह कर दिया है। ये जहाज़ कुर्स्क में एक पुल को तबाह करने की कोशिश कर रहा था। इसके अलावा न्यूक्लियर प्लांट को तबाह करने की कोशिश की है यूक्रेन ने कुर्स्क डिवीजन में। इसके अलावा रूस ने अपना जो डिफेंस सिस्टम है बक M3 उसको इस्तेमाल करते हुए अमेरिकन GBU-39, ये एक बहुत बड़ा गाइडेड बम होता है, इसको फेंका जा रहा था कुर्स्क डिवीजन में। तो अमेरिका ने अपना डिफेंस सिस्टम इस्तेमाल करते हुए इस बम को जमीन पर गिरने से पहले ही खत्म कर दिया। दोस्तों, ये थी इस वक्त तक की ताज़ा तरीन अहम तरीन अपडेट। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर कीजिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा हर जगह पर अपने ग्रुप्स में अपने तमाम जो भी आपके दोस्त हैं उनके साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि आपको अहम तरीन अपडेट्स बर वक्त मिलती रहे। खुदा हाफिज।